बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम जमात नहम की नई इंग्लिश की किताब में सबक नंबर 5 वुमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप के पहले पेज की रीडिंग करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि सबक का जो टाइटल है, हेडिंग है, उसका क्या मतलब है। वो मैन नहीं है, वो मैन है, यानी ये जमा है। वो मैन से मुराद औरतें, ख़वातीन। एम्पावरमेंट, पावर कहते हैं ताकत, और एम्पावरमेंट से मुराद है ताकत देना, बाख्तियार बनाना। वो मैन एम्पावरमेंट, ख़वातीन को बाख्तियार बनाना, उनको ताकत देना। थ्रो, किसके ज़रिए? एंटरप्रेन्योरशिप, यानी कारोबार के ज़रिए। वुमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप, ख़वातीन को बाख्तियार बनाना कारोबारी सरगर्मियों के ज़रिए, कारोबार के ज़रिए। एंटरप्रेन्योरशिप, कारोबारी सरगर्मियाँ, रेफर्स टू द प्रोसेस, उस प्रोसेस की तरफ रेफ़र करती हैं। रेफ़र से मुराद किसी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाना। जैसा एक हॉस्पिटल में पेशेंट है, उसकी आम मिसाल है, पेशेंट को रेफ़र किया जाता है एक हॉस्पिटल से दूसरी हॉस्पिटल की तरफ। इसी तरीके से एंटरप्रेन्योरशिप का रेफर्स टू द प्रोसेस, कारोबारी सरगर्मियाँ उस प्रोसेस की तरफ लेकर जाती हैं। ऑफ स्टार्टिंग, स्टार्ट करना, शुरू करना। मैनेजिंग, इंतज़ाम करना, संभालना। एंड ग्रोइंग, उसको तरक्की देना। अब बिजनेस वेंचर, एक बिजनेस प्लान को। एंटरप्रेन्योरशिप रेफर टू द प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग, मैनेजिंग एंड ग्रोइंग अ बिजनेस वेंचर, कारोबारी सरगर्मियों से मुराद एक बिजनेस को, एक कारोबारी मंसूबे को, एक कारोबारी सरगर्मी को, उसका आगाज़ करना, उसका इंतज़ाम व इंसराम करना और उसको तरक्की देने का अमल है। एंटरप्रेन्योर, ये लफ्ज़ है एंटरप्रेन्योरशिप, और ये लफ्ज़ है एंटरप्रेन्योर, यानी कारोबारी अफराद। आर द इंडिविजुअल, वो लोग हैं। एंटरप्रेन्योर आर द इंडिविजुअल, कारोबारी अफराद से मुराद वो लोग हैं। हु आइडेंटिफाई, जो शनाख्त करते हैं, पहचान रखते हैं, अपॉर्चुनिटीज़, मौके को। कारोबारी अफराद से मुराद वो लोग हैं जो मौके देखते हैं, पहचान करते हैं। आइडेंटिफाई, आइडेंटिटी कार्ड से आप इसको देखेंगे। जिस तरीके से आइडेंटिटी कार्ड से किसी शख्स की पहचान की जाती है, बिल्कुल इसी तरीके से आइडेंटिफाई का मतलब है पहचान करना, शनाख्त रखना। टेक कैलकुलेटेड रिस्क, रिस्क का मतलब है ख़तरात को मोल लेना, और कैलकुलेटेड का मतलब क्या है? वो ख़तरात जिनका हमें पहले से अंदाज़ा होता है, जिसके बारे में हम कैलकुलेट करते हैं कि अगर हम ये बिज़नेस, ये कारोबार शुरू करेंगे तो हमें इसमें से कितना फ़ायदा और कितना नुकसान होगा। टेक कैलकुलेटेड रिस्क, मोहतात ख़तरात को सामने रखते हुए, एंड ब्रिंग देयर इनोवेटिव आइडियाज़ टू लाइफ, और ब्रिंग, लेकर आना, देयर, अपने, इनोवेटिव, नए ख्यालात को, टू लाइफ, ज़िंदगी में। एंटरप्रेन्योर आर द इंडिविजुअल हु आइडेंटिफाई अपॉर्चुनिटीज़, कारोबारी अफराद से मुराद वो लोग हैं जो मौके की तलाश में रहते हैं। टेक कैलकुलेटेड रिस्क, मोहतात ख़तरात लेते हैं। एंड ब्रिंग देयर इनोवेटिव आइडियाज़ टू लाइफ, और ज़िंदगी में नए आइडिया, नए ख्यालात को सामने लेकर आते हैं। दे क्रिएट प्रोडक्ट
کریٹ وہ تخلیق کرتے ہیں، پیدا کرتے ہیں، پروڈکٹ پیداوار، نئی چیزیں اور سروسز اور خدمات ٹو میٹ مارکیٹ ڈیمانڈ، وہ ایسی چیزیں تخلیق کرتے ہیں یا پیدا کرتے ہیں جو کہ مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق ہوتی ہیں، سالو پرابلم مسائل حل کرتے ہیں، اینڈ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، حصہ ڈالتے ہیں ٹو اکنامک گروتھ معاشی ترقی میں، دے کریٹ پروڈکٹ اور سروسز ٹو میٹ مارکیٹ ڈیمانڈ، سالو پرابلم اینڈ کنٹریبیوٹ ٹو اکنامک گروتھ، وہ ایسی خدمات اور ایسی پیداوار حاصل پیدا کرتے ہیں جو مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق ہوتی ہے، جن سے مسائل حل ہوتے ہیں، اینڈ کنٹریبیوٹ ٹو اکنامک گروتھ، اور جو معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ انٹرپرینیورشپ از ناٹ لمیٹڈ ٹو اینی اسپیسیفک فیلڈ، کاروباری سرگرمیاں از ناٹ لمیٹڈ محدود نہیں ہے ٹو اینی اسپیسیفک فیلڈ، کسی مخصوص میدان میں، یہ کاروباری سرگرمیاں کسی مخصوص میدان کے لیے نہیں ہیں۔ اٹ کین رینج فرام اسمال ہوم بیسڈ بزنس ٹو لارج کارپوریشن، یہ ایک چھوٹے گھر کے بنائے ہوئے بزنس سے لے کر ایک بڑی کمپنی، بڑے کارخانے تک ہو سکتی ہیں۔ فار وومین، خواتین کے لیے، کیونکہ یہ ٹاپک ہے خواتین کو اختیار بنانا، تو پہلے پیراگراف میں انٹرپرینیورشپ کا انٹروڈکشن دیا گیا تھا کہ انٹرپرینیورشپ ہوتا کیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اور پھر آگے خواتین کو بااختیار بنانا ہے، تو پھر ٹاپک جو نیکسٹ ہوگا وہ خواتین کے متعلق ہوگا۔ فار وومین، خواتین کے لیے انٹرپرینیورشپ آفر مور دین جسٹ فائنینشیل انڈیپینڈنس، خواتین کے لیے کاروباری سرگرمیاں آفر پیش کرتی ہیں مور دین زیادہ جسٹ فائنینشیل انڈیپینڈنس، مالی آزادی سے زیادہ، یعنی خواتین صرف مالی آزادی کے لیے ہی کاروبار نہیں کرتی، بلکہ وہ اس سے آفر مور، اس سے بھی کہیں زیادہ وہ اسے آفر کر رہی ہوتی ہیں۔ اٹ امپاور دیم ٹو ٹیک کنٹرول آف دیئر فیوچر، یہ ان کو طاقت دیتی ہے، بااختیار بناتی ہے ٹو ٹیک کنٹرول آف دیئر فیوچر، کہ وہ اپنے فیوچر پر کنٹرول حاصل کریں، چیلنج سوسائٹل نارم، معاشرتی روایات کے چیلنج کو قبول کریں، اینڈ بیکم لیڈر ان دیئر کمیونٹیز، اور اپنے معاشرے میں لیڈر کا کردار ادا کریں۔ اٹ امپاورس دیم ٹو ٹیک کنٹرول آف دیئر فیوچر، کاروباری سرگرمیاں جو ہیں وہ خواتین کو مالی آزادی کے ساتھ ساتھ انہیں اپنے فیوچر پر کنٹرول کرنے، چیلنج سوسائٹل نارم، سوسائٹی معاشرے سے نکلا ہے تو معاشرتی نارم سے مراد روایات، اصول کو چیلنج کرنے، اینڈ بیکم لیڈر، اور لیڈر بننے کے لیے ان دیئر کمیونٹیز، اپنے معاشرے میں، تو یہ خصوصیات بھی شامل ہیں۔ تھرو آؤٹ ہسٹری، پوری تاریخ میں، دیر ہیو بین مینی ایگزامپلس آف وومین، خواتین کی بہت ساری مثالیں ہیں، ایگزامپلس آف وومین، خواتین کی بہت ساری مثالیں ہیں، ہو امبریس انٹرپرینیورشپ، جنہوں نے کاروباری سرگرمیوں کو امبریس، اپنایا، ٹو اچیو سکسیس، کامیابی حاصل کرنے کے لیے، اینڈ بریک سوسائٹیز بیریئر، اور معاشرتی رکاوٹوں کو توڑنے کے لیے۔ تھرو آؤٹ ہسٹری، پوری تاریخ میں، دیر ہیو بین مینی ایگزامپلس آف وومین، خواتین کی بہت ساری مثالیں ہیں، ہو امبریس انٹرپرینیورشپ، جنہوں نے کاروباری سرگرمیوں کو اپنایا، ٹو اچیو سکسیس، کامیابی حاصل کرنے کے لیے، اینڈ بریک سوسائٹیز بیریئر، اور معاشرتی رکاوٹوں کو توڑنے کے لیے۔
ون ऑफ द अर्लीस्ट, सबसे पहलों में से एक, इब्तदाई दिनों में से एक, एंड द मोस्ट सिग्निफिकेंट, और सबसे ज़्यादा अहम तरीन, वन ऑफ द मोस्ट अर्लियर, इब्तदाई दिनों में से एक, एंड द मोस्ट सिग्निफिकेंट एग्जाम्पल, और सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल मिसाल, ऑफ अ सक्सेसफुल वुमेन, एक कामयाब औरत की, एंटरप्रेन्योर, कामयाब कारोबारी औरत, इज़ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अ प्रोमिनेंट बिजनेस वुमन फ्रॉम मक्का मुकरमा। इस्लाम के इब्तदाई दिनों में, या वन ऑफ द अर्लीस्ट, सबसे पहले, एक कामयाब कारोबारी औरत हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की मिसाल है, जो कि एक प्रोमिनेंट, एक नुमायाँ, एक मुमताज़ बिजनेस वुमेन, कारोबारी शख्सियत थी फ्रॉम मक्का मुकरमा की। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की मिसाल पेश की जा रही है। सबसे पहले जो मक्का मुकरमा की इंतहाई नुमायाँ और मुमताज़ कारोबारी शख्सियत हैं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा was not only one of the wealthiest, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ना सिर्फ एक, वन ऑफ द वेल्थियस्ट, सबसे ज़्यादा दौलतमंद इंडिविजुअल शख्सियत में से एक हैं, ऑफ हर टाइम, अपने टाइम की, बट शी वॉज आल्सो नोन, लेकिन इसके अलावा भी वो पहचानी जाती हैं। उनकी शोहरत है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पहचान या शोहरत सिर्फ एक ये नहीं है कि वो वेल्थिएस्ट इंडिविजुअल हैं, कि अपने दौर की सबसे ज़्यादा दौलतमंद तरीन शख्सियत है, बट शी वॉज आल्सो नोन, लेकिन इसके अलावा भी वो पहचानी जाती हैं फॉर हर विस्डम, अपनी ज़हानत की वजह से, अपनी अकल की वजह से, इंटेग्रिटी, अपनी दयानत की वजह से, एंड लीडरशिप, और अपनी क़ियादत की वजह से, इन मैनेजिंग अ थ्राइविंग ट्रेडिंग बिजनेस, अपनी कारोबारी सरगर्मियों को मैनेज करने में, बेहतर अंदाज में चलाने में वो पहचानी जाती हैं। यानी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मक्का मुकरमा की ना सिर्फ इंतहाई मालदार तरीन खातून हैं, बल्कि इसके अलावा वो अपनी ज़हानत, अपनी दयानत और कारोबारी सरगर्मियों को बेहतरीन अंदाज में चलाने की भी क़यादत रखती हैं, और इस वजह से भी वो पहचानी जाती हैं।